नाज़रीन, ये वो दफ्तर है कि जहां पर लोगों को सुलह के लिए बुलाया गया और जैसे ही वो लड़ाई हुई और दो लड़कों के सर फटे, उनको हॉस्पिटल भेज दिया गया और अहलियाने मोहल्ला, दुकानदार और बाजार वाले जितने भी ताजर लोग हैं वो इस दफ्तर में आके बैठ गए। और इस दफ्तर में जब बैठे तो आप ये मनाजिर देख सकते हैं कि उन्होंने बाहर से फायर किए और बाहर फायर के बेतहाशा निशानात हैं। और पुलिस की यहाँ पर भी हठधर्मी सामने आई कि पुलिस ने जो खौल हैं वो नहीं डाले, बल्कि इन्होंने बाद में पुलिस को इकट्ठे करके दिए, लेकिन उसका फिर भी FIR में कहीं जिक्र नहीं है कि कितने फायर किए गए। ये बाहर फायर के निशानात हैं और अंदर देखिए आपके इस जगह पर सारा ब्लड आपको नजर आएगा। अगर ये देख रहे हैं आप, इस जगह पे सारा ब्लड है, उसके अलावा ये काउंटर पे ब्लड है और आगे पीछे सारा ब्लड जो है वो आपको नजर आएगा। इस जगह पर जख्मी होकर लोग अंदर आए और यहां से उनको वहां ले जाया गया। मसला सिर्फ ये है कि जब मसालेत के लिए लोग बैठ गए तो आपको खामोशी इख्तियार करनी चाहिए कि मसलहत यही है कि आप लोग आराम से बैठ के मामले को हल करें, ना कि उस पर अटैक कर दिया जाए। लोगों से जानते हैं लोगों का क्या कहना है। यहाँ पर जितने ताजिर बरादरी है और उसके साथ साथ अहलियाने मोहल्ला इस हवाले से, इस वाके के हवाले से क्या बात कहते हैं। क्या वाकया पेश आया था, किस तरीके से हुआ था, यहाँ पे थे आप मौजूद उस वक्त? ये मैं इधर ही मौजूद था। तो पहले लड़ाई हुई है, अब क्रिकेट तो लड़ाई हुई है, तो उसके बाद सुलह लगे ने कर ली और सुलह की गलबात हो रही है। तो उसके बाद एक बंदा कोई आया बाहरों, उन्हें आके तो फायरिंग शुरू कर दी है। और ये महल्ले का बहुत फलाव बहुत कम करता है, बहुत शरीफ आदमी है, मेहनती आदमी है और प्रॉपर्टी का काम। बच्चे भी शरीफ है, बच्चे भी बहुत गैरत नहीं है। नहीं नहीं, पहले वो क्रिकेट तो लड़ाई हुई थी, उस तो बाद सुलह सुलह करवाई है और उस तो बाद एक घर नु चले ने दफ्तर बंद करके ते बाद इन्होंने फायरिंग कर दी है। आप भी, आपको पता क्या वाकया हुआ? मैं तो पिछले क्रिकेट मैच में भी मौजूद था जब लड़ाई हुई है। क्या हुआ था? ये सैटरडे को ना हम खालिद मस्जिद है कैवलरी ग्राउंड, उसके सामने नाइट क्रिकेट मैच खेलते हैं। तो उस पहले जब हम खेल रहे थे उस टाइम ये मौजूद नहीं थे, उसके बाद ये गाड़ी पे आए हैं उधर सैटरडे को। तो आके ना इन्होंने पुलिस को कॉल किया कि ये यहाँ पे नहीं खेलेंगे। तो इनके तल्लुकात पुलिस के साथ भी हैं अच्छे भले, इधर आते रहते हैं पुलिस वाले भी। तो पुलिस आई है, उन्होंने ना हमें कहा कि SHO का रूट है तो बेटा आप साइड पर हो जाओ। तो हम साइड पर हो गए, हमने उनको कहा हम जाएँगे नहीं, हम साइड पर बैठ जाते, खेलेंगे नहीं। थोड़ी देर गुजरी है तो इन्होंने ना SHO ने डाला ले गए, वो कह रहे हैं तुम्हें उठा के ले जाऊँगा सारों को। तो हमने कहा आप उठा के ले जाओ पर हम खेलेंगे नहीं, हम साइड पे ही रहेंगे। हमें पता था कि इसने पुलिस वाले को कहा इन्होंने बाद में खेलना है। हम उधर ही बैठ गए हैं तो इनमें से इनका एक बंदा आया, वो आके जो है ना उसने विकेट गिराई है और अपनी विकेट लगा दी है। और मैंने जाके बात की है बड़े प्यार से, मैंने कहा भाईजान यार यहाँ पर हम खेल रहे हैं, आपको पता भी है तो हम खेल रहे हैं, तो लेकिन आपने ये विकेट गिरा के जो है यहाँ पे अपनी विकेट लगा ली है। तो इसी वजह से जो है ना बहस हुई है, बहस से आपस में लड़ाई शुरू हो गई है। उसके बाद इनके बड़े भाई हैं साकिब भाई, इनके शेख साहब के घर, उन्होंने आगे कहा चले कोई बात नहीं, बच्चों में होता रहता है, वो बात ख़त्म हो गई है। और अब ये 15 तारीख का वाक़ है तो सुलह के लिए बुलाया गया, सारे इधर बुज़ुर्ग भी बैठे हुए हैं, हम भी बैठे हैं, हम भी खड़े हैं। तो ये 15 से 20 लोग थे जो आए हैं, सारों के पास असला था, आगे ना कोई बात हुई है, ना कोई सलाम, ना कुछ कोई चीज़ नहीं, आते सारी इन्होंने फायरिंग शुरू कर दी है और अंधाधुंध फायरिंग किया। मेरे खुद, मैं इमरान भाई जिनकी टांग पे फायर लगाया, मैंने उनको यहाँ पर उठाया तो उन्होंने मेरे पे फायर किया, मेरे अपर में से 2 फायर गुजरे हैं। ये मैं अल्लाह का शुक्र है मैं बच गया था, यहाँ से गुजरे हैं। तो मेरे पास अपर भी मेरा मौजूद है, वो जिसमें से सुराख हुए हैं, साथ मेरे अंकल थे एक और हैं, वो भी साथ ही खड़े हैं पीछे, उनकी भी कमीज से तीन फायर गुजरे हुए हैं साइड से, लेकिन अल्लाह का शुक्र है इनको भी अल्लाह ताला ने बचा लिया। बीच में कुछ लोग बैठे थे जिनके पास से गुजरे हैं, वो कुर्सियों पे बैठे हुए थे, लेकिन अल्लाह का लाख लाख शुक्र है सारे बच गए हैं। इन्होंने अंधाधुंध फायरिंग की है। ये साथ वाले शटर्स भी आप देख सकते हैं, वो सामने दीवार भी आप देख सकते हैं, ये जो है इनको इस दीवार को पेंट के साथ रिकवर कर दिया है, उस वजह से ये फायर नजर नहीं आ रहे। आप वो पाइप भी देख सकते हैं जो ये मिठाइयाँ बनाने वाले, इनके भी आप चेक कर सकते हैं। आप भी थे यहाँ पे? मैं अंदर था। क्या फायर कहाँ पे लगे थे? फायर वो अंदर से गुजरे हैं, वो कमीज में से ऐसे गुजरे हैं मेरे, बस इतना सर। सर जाती है ना इस तरह से सरेआम फायरिंग, मुझे तो पता ही नहीं इस चीज का, हम तो अंदर थे। जो फायरिंग करना जाती है? हाँ जब, वो तो जाती है, वो तो अंदर जाती है। आप भी सर यहीं? जी जी, मैं इधर आया था। सबसे पहले तो लाहौर न्यूज़ वाले का शुक्रिया अदा करते हैं जो गरीब आदमी की आवाज़ बुलंद करते हैं। और इन्होंने मुझे, शेख साहब ने फ़ोन किया है कि भाई आप इधर आएँ, हमारी सुलह होने लगी है। मैं इधर आया हूँ,
اور وہ بندے آئے ہیں جو دوسری پارٹی ہے، انہوں نے آتے ہی انا دن فائرنگ شروع کر دی، کسی جو کے ساتھ کوئی بات ہی نہیں کی کسی قسم کی، پھر شیخ صاحب کے بیٹے کو مارا، پھر ان کو شیخ صاحب بہت شریف انسان ہے، پورے محلے میں کسی سے بھی آپ پوچھیں گے وہ آپ کو بتائیں گے کیسے انسان ہے یہ، انہوں نے کبھی کسی کے ساتھ کوئی پھڈا نہیں کیا، کوئی کچھ نہیں، ایک چھوٹی معمولی سی لڑائی میچ کی وجہ سے ہوئی ہے، لیکن جو دوسری پارٹی ان کی پہنچ ہے کافی، جس وجہ سے وہ انہوں نے آگے گنڈا گردی کی ہے، بہت زیادہ زیادتی کی ہے، یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، یہ ہماری اپیل ہے جناب چیف جسٹس سے اور وزیر اعلیٰ صاحب سے کہ یہ ہمیں انصاف چاہیے، یہ بالکل زیادتی کر رہے ہیں اور یہ بہت بڑی زیادتی ہو رہی ہے اس وقت، ان کے بندے بھائی ادھر ان کے بندے ابھی بھی بیٹھتے ہیں رات کو، ان کا یہ پاس ہی گھر ہے، ان کے بندے بیٹھتے ہیں سارے عام تڑیاں لگاتے ہیں، یہ شیخ صاحب تو ابھی کچھ بھی نہیں کر رہے بیٹھے ہوئے، ہاں جی بالکل مٹھائیاں تقسیم دے کے تقسیم کی ہیں، کیوں تقسیم کی ہیں، وہ ادھر گنڈا ہے بدماشی ہے، شریف آدمی کچھ نہیں کہہ سکتا، شریف آدمی کا تو کوئی تعلق ہی نہیں، اب شیخ صاحب ہیں ان کے چاروں بیٹے اور خود چار پائی پہ لیٹے ہوئے ہیں، اب وہ اٹھ بھی نہیں سکتے، سارے ہم گھوم رہے ہیں، یہ ہمیں صرف انصاف چاہیے، مہربانی، دراصل یہ راستی ہے، یہ اچھا نہیں کر رہا، اس کا کافی انہوں نے پہلے بھی ایسے ہی کرتا رہتا یہ، لیکن یہ وزیر اعلیٰ سے گزارش ہے کہ یہ جاسی ہے دراصل ان کے ساتھ، ٹھیک ہے، زیادتی کی گئی ہے، اور اس طرح سے علیان محلہ کا کہنا تھا کہ یہاں پر سر عام فائرنگ کی گئی ہے، اندھا دھند فائرنگ کی ہے، میں نے آپ کو تمام جگہ بھی دکھائی، مقامات بھی دکھائے، افضل ہمارے رپورٹر ہمارے ساتھ موجود ہیں، افضل کیا معاملہ ہے، کس طریقے سے رپورٹ ہوا یہ؟ یہ سر بچوں کے کرکٹ کھیلنے کی وجہ سے یہ ایک چھوٹا سا تنازع شروع ہوا جو ایک بہت بڑے ثانیے میں بدل گیا، کہ یہ صلح کروانے کے لیے یہ لوگ پارٹی آئی، پارٹی کو ادھر انہوں نے آفس میں بٹھایا، بٹھانے کے بعد وہ لوگ مسلح ہو کے تقریباً کوئی 8 سے 10 لوگ بتائے جا رہے ہیں کہ مسلح ہو کے آئے، ان کے دفتر پہ آتے ہی انہوں نے اندھا دھند فائرنگ کر دی، شیخ ارشاد نامی شخص ہے جو اس بازار انجمن تاجران کا کوئی پریزیڈنٹ بھی ہے، وہ زخمی ہوا، اس کے 5 بیٹے زخمی ہوئے، اہل علاقہ نے جو مارکیٹ ہے مارکیٹ والوں نے دکانیں بند کر کے اپنی جانیں بچائیں، اور یہ جو ثاقب نامی شخص ہے یہ ٹریفک وارڈن ہے بیسیکلی طور پہ، اور اسلحے کا اس کے بھائی جو ہیں ان کے خلاف بھی پہلے متعدد مقدمات ہیں تھانہ میں درج ہیں، یہ بھی ایک کرپٹ بندہ بتایا جا رہا ہے کہ جس کے خلاف پہلے سے مقدمات درج ہیں، اسلحہ ان کے پاس بے شمار ہوتا ہے جس کی بیس پہ یہ لوگوں کو دہشت پھیلاتے ہیں، لوگوں میں دہشت پھیلاتے ہیں، اسلحہ ان کے پاس عام ہے، اس وجہ سے جو ہے وہ یہاں پہ لوگ ان سے کافی ڈرے ہوئے بھی ہیں، ناظرین یہ سارا واقعہ آپ نے دیکھ لیا، اور یہ پورا اگر محلہ دیکھیں تو اینڈ تک یہ گلی ہے، اور اس گلی میں جتنے بھی لوگ موجود ہیں، جتنے بھی تاجر موجود ہیں، کچھ لوگ صرف ڈر کی وجہ سے بات نہیں کرنا چاہ رہے، کیوں؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جو ٹرک اڈے کا اپنے آپ کو مالک بتاتا ہے جس کا نام اویس عرف چاند ہے، رانا چاند، وہ یہاں سے جب گزرتا ہے اس کے ساتھ عدیل جٹ اور سنی نامی ایک شخص ضرور ہوتا ہے، اور ان کے پاس بھی اسلحہ ہوتا ہے، اتنا اسلحہ کیسے آپ لے سکتے ہیں؟ ایک تو چیز یہ، اگر آپ نے اپنی سیکیورٹی کے بھی اسلحہ لیا ہے تو آپ اس طرح سے نمائش، آپ کا لائسنس اسلحہ جو ہے وہ اس کو نمائش نہیں کر سکتے، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ کہ آپ ٹیرر نہیں پھیلا سکتے، قانون آپ کو منع کرتا ہے، قانون آپ پہ روک لگاتا ہے، اور آپ اس طریقے سے اگر نمائش کرتے ہیں تو آپ ایک ملزم ہیں، اور آپ کے خلاف جو ہے وہ مقدمہ بھی درج ہو سکتا ہے، قانونی کارروائی بھی ہو سکتی ہے، لیکن یہاں پہ تو الٹی گنگا بہ رہی ہے، یہاں پہ پولیس جو ہے وہ ان کے ڈیرے پہ ابھی بھی جا رہی ہے، یہاں پہ دیگے بھی وہ تقسیم کر رہے ہیں، مٹھائیاں بھی وہ تقسیم کر رہے ہیں، ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے بھی وہ ڈال رہے ہیں جنہوں نے فائرنگ کر کے 5 لوگوں کو زخمی کر دیا، مضروب کر دیا، آخر کیا وجہ ہے، کس کی پشت پناہی انہیں حاصل ہے، اور پولیس ان کے اشاروں پہ کیوں ناچتی ہے، یہ سمجھ سے باہر ہے، جرم انجام کی پوری ٹیم کے ساتھ اپنے میزبان طارق حفیظ کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد